السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से, उसका एहसान है कि आज हम दोबारा इस किताब के लिए बैठे। अल्लाह ताला हमारे लिए आसान बनाए, इसे हमसे कबूल फरमाए। आमीन। और इसे हमारी जिंदगियों में नाफिज फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। हमारा सूरह बकरा का जो सिलसिला चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह पिछली क्लास में हमने आयत नंबर 40 तक मुकम्मल किया था। आज हम आयत 41 से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला फरमा रहे थे जो पिछली आयत थी उसमें कि जो आदम और इबलीस का वाकया चल रहा था, उसमें अल्लाह ताला ने फिर जब आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा और फरमाया कि जो है सब उतर जाओ और एक दूसरे के तुम दुश्मन होगे, और फिर जो मेरी हिदायत की, जो मेरी तरफ से हिदायत आएगी उसकी पैरवी करेगा तो उसके उस पे कोई खौफ नहीं होगा, ना उनको कोई गम होगा। और फिर अल्लाह ताला ने बताया कि ए बनी, अब यहाँ से बनी इसराइल को एड्रेस शुरू हो गया था पिछली आयत से, कि अल्लाह ताला ने डायरेक्ट बनी इसराइल को खिताब करके फरमाया। जी, हाथ खड़ा किया है किसी ने। जी, आमना कुछ कहना चाहा? जी, वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। वालेकुम। जी सारा, इससे पहले कि आप लेसन शुरू करें, मैंने लास्ट क्लास में रिकॉर्डिंग के दौरान मुझसे एक बड़ी गलत बात चली गई थी, तो मैं चाह रही थी कि उसको करेक्ट कर दूं। मत जायज़ मुनफसिल के हवाले से, तो मैं जी बात कर सकती हूँ अभी या जी बाद में? जी जी जी। वो मैंने बताना था कि मत जायज़ मुनफसिल को कितना खींचना होता है, वो मेरे मुंह से निकल गया था 2 4 6 काउंट उसको खींच सकते हैं, जबकि वो मद आरिज़ सुकून होती है। तो मैंने इसको करेक्ट करना था। मद जायज़ मुनफसिल में कसर कर सकते हैं या तवस्सुत, यानी आसान अल्फाज में उसको 2 हरकत खींच सकते हैं या फिर 4 से 5 हरकत। वो 2 4 या फिर 6 हरकत मद आरिद सुकून खींच सकते हैं, मद जायज़ मुनफसिल में नहीं। तो जायज बस ये मुनफसिल मैंने को करेक्ट कितना करना खींच था। सकते हैं फिर? 2 हरकत भी खींच सकते हैं, जायज़ होता है, और 4 से 5 हरकत भी खींच सकते हैं, ये भी जायज़ है। लेकिन रिवाया हसन आसम से उसको 4 से 5 हरकत खींचना ही ज्यादा बेहतर है। ठीक है। जज़ाकिल्लाह खैर। बारकल्लाह वही फीक। है। बराबर। ओके। हाँ, चलें अल्हम्दुलिल्लाह। ये अमानत होती है, जो इल्म होता है। इसीलिए उनको एहसास हुआ कि नहीं, अगर रिकॉर्डिंग में गलत चला गया तो अब नेक्स्ट रिकॉर्डिंग जो सुन रहे होंगे वो उसकी करेक्शन कर लें। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे इस तरह की गलतियों से। इंसान है, गलती हो सकता है कभी मुझसे भी कोई गलती हो जाए। तो अगर आप में से कभी किसी को कुछ पता चले कि हाँ मेरे मुंह से गलत निकल गया है, मुझसे गलती हो गई है, तो ज़रूर मुझे भी बताया करें। इंशाल्लाह फिर हम उसकी करेक्शन कर लेंगे। और इसी से पता चलता है कि हम सब इंसान हैं। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो परफेक्ट है, वो हर तरह की गलती से पाक है। और वही खुदा है, वही वही रब है, वही खालिक है, वही ऐसा हो सकता है। बाकी हर इंसान जो है, हम अभी हम आदम अलैहिस्सलाम का हमने किस्सा पढ़ा कि उनसे भी खता हो गई। तो बस हम इब्ने आदम हैं, हम सब आदम की औलाद हैं, तो हम सब खता के पुतले हैं। और ये खता होना ही निशानी है कि हाँ हम इंसान हैं। फरिश्तों से खता नहीं होती, इंसानों से होती है। ठीक है, तो मेरी भी कभी आपके अगर
آپ کے نظر میں ہو، آپ کی علم میں ہو کہ مجھ سے کچھ غلط بتایا گیا ہے، تو ضرور مجھے جو ہے وہ کانٹیکٹ کر کے بتایا جا سکتا ہے. جزاک اللہ خیر. اچھا ٹھیک ہے. تو ہم بات کر رہے تھے کہ جب پھر حضرت آدم علیہ اچھا یہاں آیت نمبر 40 سے ڈائریکٹ بنی اسرائیل کو خطاب شروع ہوا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آدم اسرائیل کی اولاد، یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کی اولاد، تم سب میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی. اور یہ نعمت کیا تھی کہ تمام انبیاء جو تھے وہ انہی میں آئے. اسرائیل میں نے بتایا تھا پچھلی کلاس میں بھی، آئی ہوپ کہ ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے. ان کے بعد ابراہیم کے دو بیٹے تھے، اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام. تو دونوں ہی پروفٹ ہوئے، نبی ہوئے. اور پھر جو اسحاق تھے ان سے پھر آگے یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے جو نبی تھے. یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا اسرائیل. تو اور اسرائیل کا مطلب ہے اللہ کا بندہ. جیسے ہم عربی میں عبداللہ جو ہے اللہ کا بندہ اس کا مطلب ہے، تو وہی مطلب اسرائیل ہے جو کہ عبرانی زبان میں ہے شاید. تو اسرائیل عربی کا لفظ نہیں ہے، ٹھیک ہے. اچھا تو اسرائیل پھر جو یعقوب علیہ السلام کا لقب ہوا، تو بنی اسرائیل کا مطلب ہے یعقوب علیہ السلام کے بیٹے. اور پھر وہ کون تھے آگے سارے اور سارے نبی انہی اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی نسل میں سے ہی ہوئے سب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک. ان کے بعد جتنے بھی نبی آئے سب کے سب اسی چین میں، اسی لینیج میں آئے اس عیسیٰ علیہ السلام تک. اور پھر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ صرف حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوئے. تو اتنے زیادہ نبی ان کی اولاد میں آنا اسرائیل کی، تو ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سارے انبیاء تم پر میں نے نعمتیں کی، انعام کیا، ان کو بہت عزت دی کہ سارے انبیاء ان میں آئے. تو پھر جو ہے میرا وعدہ پورا کرو. اور وعدہ کیا تھا کہ ہدایت کو فالو کرنا ہے. تو میں بھی تمہارے وعدے کو پورا کروں گا. اور ان کا اللہ کا وعدہ کیا انسان سے، کہ جنت جو ہے جہاں سے آدم اترے تھے وہ ابن آدم کی ہی ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی جیسے باپ کے بعد جو جائیداد ہے اس کی اولاد کو ملتی ہے نا، وہ جائیداد کا وارث ہوتی ہے. جو اولاد ہے وہ قانونی شرعی وارث ہوتی ہے. تو اسی طرح آدم علیہ السلام کی ہے وہ جنت، ان کے لیے بنائی گئی تھی. تو ہم ان کی اولاد ہیں، ہم سب، ساری بنی نوع انسان، سارے انسان آدم کی اولاد ہیں. تو سب کا شرعی اور قانونی حق ہے کہ جنت میں جائیں. لیکن اگر ہم اللہ کے اس وعدے کو پورا نہیں کریں گے جو اللہ نے کیا تھا، اللہ نے ہم سے لیا تھا کہ میری ہدایت کی پیروی کرنا، جب جب میری طرف سے ہدایت آئے گی. یہ آدم علیہ السلام کو نصیحت کی کہ اپنے بچوں کو بتا دو جب تک میری طرف سے ہدایت آئے گی اس کو پیروی کرنی ہے. تو اگر ہم اس کو پورا کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں واپس جنت میں لے جانے کا اپنا وعدہ پورا کرے گا، ٹھیک ہے. کیونکہ ہم ہی وارث ہیں جنت کے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پہنچائے. لیکن جو وعدہ پورا نہیں کرتا، جو اللہ کی ہدایت کی پیروی نہیں کرتا، اللہ کی طرف سے انبیاء آتے ہیں ان کو جھٹلاتا ہے، مانتا نہیں ہے، تو پھر اللہ کا وعدہ بھی پورا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم سب میرے وعدے کو پورا کرو تو میں تمہارے وعدے کو پورا کروں گا، اور صرف مجھ سے ہی ڈرو. یہ آیت نمبر 40 تک پچھلی کلاس میں ہوا تھا. آگے دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَآمِنُوا وَآمِنُوا اور تم سب ایمان لاؤ. پہلا ہی جو لفظ ہے تھوڑا سا وہ ڈفرینٹ آ گیا. مطلب اس کا جو روٹ ورڈ ہے دیکھیں بلیک میں لکھا ہوا ہے نا، الف کے اوپر یہ کھڑی زبر ہے، ٹھیک ہے. اس کو ہم ایک الف پڑھتے ہیں لمبا، اور میم اور نون، ٹھیک ہے. تو حمزہ میم نون اس کا روٹ ورڈ ہے. ہم نے آمنو تو پڑھا ہوا ہے سورہ بقرہ کے شروع میں، لیکن یہ آمینو ہے، یہ فعل امر ہے. میں آپ کو دکھاتی ہوں اس کا روٹ ورڈ. اور ہاں یہ دیکھیں جی، تو روٹ ورڈ کیا ہے اس کا؟ حمزہ میم نون، ٹھیک ہے. آمانا، اور یہ لکھا ہوا ہے سین. تو سین کا مطلب ہے کہ یہ باب سمع سے ہے، ٹھیک ہے. سمع یسمع،
सामिया लफ्ज है, सामिया तो उससे आमीना, ऐसे सामिया के पैटर्न पे आमीना। ठीक है, ये पैटर्न्स होते हैं। अब बाब के सामने मतलब ये जो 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 बाब हैं, 6 बाब हैं ये सुलासी मुजर्रद के। सुलासी मुजर्रद आपको पता है ना, याद है कि सिर्फ 3 लेटर जिसमें, तो सुलासी का मतलब 3। तो जिसमें सिर्फ 3 लेटर होते हैं उसके मादे में, इसमें हमजा मीम नून ये बस 3 लेटर है मादे में। तो ये सुलासी मुजर्रद है। और उसके 6 अबवाब होते हैं। ठीक है, यानी 6 मुख्तलिफ तरीकों से वो माजी और मुदारे के वजन में आ सकता है। तो एक उसमें से तरीका है कि उसका जो माजी है वो इस पैटर्न पे हो, यानी पहले पे फतहा, यानी फाइला के पैटर्न पे हो, आमीना। ठीक है, फाइला का पैटर्न है ना, जब हमने फेले माजी की गिरदान की थी तो मैंने बताया था कि उसमें फाला तो नॉर्मल पैटर्न है, सबसे ज्यादा लफ्ज फाला के पैटर्न पे आते हैं। ठीक है, फाला फाला फालू फालत फालता, इस तरह जो हमने गिरदान की थी। तो सबसे ज्यादा अरबी में फ़ाला के पैटर्न पे आते हैं, लेकिन फ़ाइला के पैटर्न पे भी आ सकते हैं। कुछ अल्फाज ऐसे हैं उनकी प्रोनाउंसिएशन है फ़ाइला। जैसे उसमें से एक है समिया, तो वो पूरे बाब को नाम दे दिया गया। जो भी लफ्ज उस वजन पर आएंगे उसको कहेंगे कि ये बाब यानी सामिया से है। अच्छा, उसके बाद फिर जो उसका फेल मुदारे है वो सामिया यस बनना चाहिए। सामिया यहाँ तो फाइला के वजन पे है, लेकिन उसका जो मुदारे बनता है वो यफ़अलु के वजन पर ही बनता है, यानी यस। देखें, इसका जो रूट है पहला हमजा है ना, तो यहाँ पे हमजा यस 3 है उसमें सामिया में, तो हमजा जो है वो उस पैटर्न पे या मानो यस माओ, सीन के ऊपर जज़म आ रही है तो यहाँ अलिफ के ऊपर जज़म आ रही है, तो जिसकी वजह से वो या मानो करके हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, क्योंकि रूट वर्ड में हमजा है, तो जब हमजा भी आ जाए तो ये गैर सही फेल बन जाता है, क्योंकि थोड़ी सी उसकी साउंड डिफरेंट लग रही होती है। अब हमजा तो हम झटका दे के पढ़ेंगे, या मानो नॉर्मल तो हम झटका दे के नहीं पढ़ते, यस माऊ में तो झटका नहीं दिया जा रहा, तो ये हमजा की वजह से झटका आ रहा है इसमें। जब हमजा के ऊपर सुकून आ जाता है तो फिर वो झटके से पढ़ा जाता है। तो बहरहाल सामिया बाब सामिया से है, और सामिया का फेल मुदारे होता है यस्माउ। ठीक है, सामिया यस्माउ। तो इसी तरह आमीना या मनु बन गया। अमनन उसका वो है, या आमनन ये उसका वो मस्दर है। ठीक है, अच्छा, तो इसका मतलब क्या है, अमन में होना, अमन में होना, मुतमईन होना। ठीक है, अच्छा, अब ये होना जब आता है, देखिए एक होता है जब फेल है ना, तो उसमें मोस्टली होता है यानी कि कोई काम करना। ठीक, तो ये करना और होना का जो फर्क है ना, ये लाजिम और मुतअद्दी होता है। मैं आपको यहाँ से बताती हूँ, आज मैंने ये भी खोल के रखा है कि लाजिम और मुतअद्दी का भी फर्क बता दूं। फेले कुछ फेल लाजिम होते हैं और कुछ मुतअद्दी होते हैं। ठीक है, इसका क्या मतलब है कि ऐसा फेल जो सिर्फ फाइल चाहता है और मफरूल का हाजतमंद ना हो। जैसे मैं इसकी मिसाल तो आपको मैंने बगैर नाम के बहुत दफा दी हुई है। जैसे ज़हबा खालिदुन, खालिद चला गया। इसके साथ कोई मफऊल का इस्तेमाल मुमकिन नहीं। कहाँ चले, यानी मतलब चला गया तो वो खुद ही चला गया ना, उसने किसी के ऊपर नहीं काम किया, वो खुद काम कर रहा है, और वो उसका यानी वो उसके ऊपर ही काम वाक़ हो रहा है, वो खुद ही जा रहा है। ठीक है, तो लिहाजा ज़ाहबा फ़ेल लाजिम है, यानी सिर्फ फ़ाइल और फ़ेल और फ़ाइल बस यही इसमें आते हैं। और इसकी मिसालें कौन सी हैं, नज़ला दखला खरजा जलसा। ठीक है, वो उतरा, वो दाखिल हुआ, वो निकला, वो बैठा। मैंने ये आपको दाखला करके तो बहुत दफ़ा मिसाल दी हुई है। ठीक है, दाखला वो दाखिल हुआ, और खराजा वो निकला। ठीक है, जालासा वो बैठा। तो ऐसे लफ्ज जिसके यानी आखिर में होता है कि वो हुआ, इसमें काम के होने का मफहूम पाया जाता है। ये देखें जरा, उर्दू में काम के होने का मफहूम पाया जाता है, और उसमें ने का तर्जुमा नहीं आता। ठीक है, जैसे देखें ना कि वो निकला, ने का तर्जुमा, ने तो नहीं बोला हमने बीच में, वो दाखिल हुआ, ने तो नहीं बीच में बोला ट्रांसलेशन में। ठीक है, ये उन्होंने निशानी के लिए बताया। अब उसके ऑपोजिट फ़िल मुतअद्दी है। ठीक है, ऐसा फ़िल जो अपने फ़ाइल के साथ साथ मफ़ऊल का भी हाजतमंद हो। बात आपको पूरी इनकम्प्लीट लगेगी अगर वो आप मफ़ऊल ना जिक्र करें साथ। ठीक है, मसलन
ज़रब खालिदुन, खालिद ने मारा। तो लाजिम बात है कि किसी को मारा ना, उसका लाजिम मफऊल भी ही होना चाहिए। तो फिर हामिदन, के हामिद को मारा। ठीक है, खालिद ने हामिद को मारा। तो अब देखिए इसमें ने का तर्जुमा आ गया उर्दू में। ठीक है, तो जिसमें ने का तर्जुमा आ रहा है वो मुतअद्दी है। और मैंने इसको ऐसे याद रखा है, मुझे भूल जाता था कि कौन सा वाला लाजिम है और कौन सा वाला मुतअद्दी है। तो मुतअद्दी अदद से, जैसे आप समझे ना, मैं आपको क्लू दे रही हूँ बस। तो जैसे अदद होता है, अदद क्या होता है, नंबर। तो इसमें सिर्फ दो ही नंबर है। ठीक है, फेल और फाइल है बस। लेकिन इसमें अदद बढ़ गया है, तो ये मुतअद्दी हो गया है। ठीक है, इसमें फेल फाइल मफऊल तीनों ही जो है वो लाजिम होने चाहिए। ठीक है, तो ये मुतअद्दी बन गया, इसमें ज्यादा अदद चाहिए। तो जैसे खलका, उसने पैदा किया, तो जाहिर है कि किसी को पैदा किया ना, लाजिम बात है। तो ये मुतअद्दी है, उसने पैदा किया, उसने सजदा किया। देखें ने का तर्जुमा आ रहा है इसमें। ठीक, नासरा, उसने मदद की, क़तला, उसने कत्ल किया। तो लाजिम बात है कि किसी को कत्ल किया। ठीक हो गया। तो ये एक नोट दिया हुआ है कि फाउला के वजन पर आने वाले तमाम अफ़आल लाजिम होते हैं। देखें जरा, एक बड़ा हिंट दिया हुआ उन्होंने कि हमें पता है ना माजी के कितने पैटर्न हैं। फ़अला, या फ़ाइला, या फ़ाउला। सबसे कम फ़ाउला के पैटर्न पे होते हैं, और जो फ़ाउला के पैटर्न पर होते हैं वो सारे अफ़आल लाजिम होते हैं। यानी वो इसी तरह के होते हैं, इस तरह के। ठीक है, और इनका मजहूल भी मुमकिन नहीं होता, क्योंकि वो खुद हुआ ना, जैसे मतलब दाखला। तो उसका यानी दुखिला, वो दाखिल हुआ गया, ऐसे नहीं होता। अदखला का होगा अदखला, उसने दाखिल किया। तो ठीक है, इनका मजहूल नहीं होता, यानी उसमें होता ही नहीं है इसका मजहूल, उन्होंने कहा। ठीक है, फाउला के वजन पर आने वाले अफआल का। अ, ठीक हो गया, आई होप कि ये क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो अब जब भी ऐसा होगा ना कि वो हुआ, उसने तो वो जो है वो हुआ, निकला, बैठा वगैरह, जिसमें ने नहीं आता, वो सारे फेले लाजिम होते हैं। अच्छा, और जो सुलासी मजीद फीही के अबवाब हैं, उसमें यही होता है कि कभी कभी लाजिम को मुतअद्दी में तब्दील करते हैं। यानी जैसे उसकी मिसाल मैंने आपको दी थी, जैसे दाखला है, तो इसको हम, ये तो वही है ना, तीन अल्फाज, तीन लेटर, दा खा लाम, दाखला। ठीक है, लेकिन अगर इसमें हम अलिफ का इजाफा कर दें, शुरू में हम अदखला कर दें, तो ये मजीद फीही बन गया बाब। ठीक है, तो मजीद फीही में फिर इसका तर्जमा हो जाएगा कि उसने दाखिल किया, अदखला, उसने दाखिल किया। तो ये लाजिम से मुतअद्दी बन गया, कि उसमें नून का तर्जुमा आ जाएगा। ठीक है, खराजा, वो निकला। ये फेले लाजिम है नॉर्मल सुलासी मुजर्रद में, तीन जब लेटर होंगे। लेकिन जब अखराजा इसको करें, अलिफ लगा दें शुरू में, तो ये मुतअद्दी बन जाएगा। उसने निकाला, अखराजा, उसने निकाला, इस तरह से। तो हम कहते हैं कि फेले लाजिम से मुतअद्दी में बदल गया, सुलासी मजीद फीही में दाखिल होके। और वो किस में दाखिल करें, अब बाब अफ़अला में हम करें। अफ़अला युफ़अलु इफ़आलुन, बाब इफ़आल। कोई उसको बाब अफ़अला भी कहते हैं, कोई बाब इफ़आल भी कहते हैं। यानी कोई बाब का नाम फ़ेल माजी के वजन से रखते हैं, और कोई बाब का नाम मुदारे के वजन से रखते हैं। इट्स फाइन, किसी भी तरह हम याद कर सकते हैं। ज्यादातर मस्दर के नाम से, सॉरी, बाब का नाम पहचाना जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि बाबे इफ़ाल में, नहीं सॉरी, फाउला के वजन पर लिखा हुआ है उन्होंने। ठीक है, चलें, तो ये एक बात मैंने आपको बतानी थी इसकी। अब वापस जरा आते हैं उस पेज पे जहाँ पे आमीना को हम डिस्कस कर रहे थे। ठीक है, आमीना, तो ये बात सामिया से है, आमीना। अमन में होना, तो इससे क्या पता चल रहा है कि ये भी लाजिम है। ठीक है, अमन में होना, मुतमइन होना। ठीक है, हाँ, और सूरह बकरा से देखें उन्होंने मिसाल दी हुई है, फाइजा अमिन तुम, बस जब तुम अमन में आ जाओ, अमन में हो जाओ, फमन तमत्ता,
تو جو کوئی مطلب تمتع فائدہ اٹھائے عمرہ سے حج تک کا، تو اس کو جو ہدی میسر ہو وہ کر ڈالے، ٹھیک ہے، یہ مطلب آگے جا کے ہم انشاءاللہ آیت پڑھیں گے۔ اور اس کے یہ بھی معنی ہوتے ہیں کہ کسی معاملے پر بھروسہ کرنا، ابھی یہاں پہ چونکہ ہمارا نہیں ہے، ہم دوبارہ اس کو ایک دفعہ کر لیں گے جب آئے گا۔ ابھی ہمارا جو لفظ آیا ہے وہ آیا ہے باب افعال سے ہی، ٹھیک ہے۔ ابھی ابھی جو میں باب افعال کی آپ کو مثال دے رہی تھی نا، یہ دیکھیں باب افعال، یہ کیا ہے؟ افعل یفعل، افعال، ٹھیک ہے۔ تو یعنی یہ ثلاثی مزید فیہ میں ہے، وہی جو ہم حمزہ والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ افعل کے وزن پر آئے گا، افعل کے وزن پر جب آئے گا، ٹھیک ہے، اس طرح سے دیکھیں، یہ افعل یفعل، ٹھیک ہے، یہ وزن ہے باب افعال کا، افعال اس کا مصدر ہے، افعل یفعل، یہ بالکل اس کا نارمل وزن ہی یہ ہے اور ہمیشہ ایسے ہی رہتا ہے۔ افعل، یہ میں نے جزم لگائی ہے، یفعل، یہ اس کا وزن ہوتا ہے ہمیشہ، افعل یفعل۔ تو اس وزن پہ جب ہم نے یہ حمزہ میم نون کو رکھا تو یہ کیا بنے؟ امن آئی، دیکھیں یہ حمزہ ہے، مطلب یہ جو حمزہ تھا نا اس پہ سکون آ گیا اب، کیونکہ یہاں پہلا جو بھی لیٹر ہے نا روٹ ورڈ کا، روٹ ورڈ کیا ہے اس کا، روٹ لیٹرز کیا ہے اس کے؟ حمزہ میم نون نا، یہی ہے نا تینوں روٹ لیٹر، حمزہ میم نون، جیسے یہاں پہ فا عین لام روٹ لیٹر ہے، تو باب فعال میں آنے سے وہ افعال، پہلا جو روٹ لیٹر ہے وہ ساکن ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اب پہلا ساکن ہونے سے وہ جھٹکے سے پڑھا جا رہا ہے امانا، ٹھیک ہے، امانا، اور یو مینو پھر پڑھا جا رہا ہے اس کو، ٹھیک ہے۔ تو جو جو یہ رول ہے کہ جب دو حمزہ، کیونکہ اب یہاں پہ بھی الف ہے یہاں پہ بھی الف ہے، تو جب دو جو ہے نا الف آگے ہیں اور جو پہلا سکون والا ہے تو پھر اس کو ہم دونوں کو ملا کے اس طرح لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں، یہ رول ہے حمزہ کا، دو الف دیکھیں اکٹھے آئے ہوئے ہیں تو ہم اس کو پھر اس طرح لکھ سکتے ہیں، آمنا، یعنی یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ ایک چھوٹا جو فتحہ ہے، یعنی جس کو ہم کھڑی زبر کہتے ہیں اردو میں، وہ بھی ایک الف ہی ہوتا ہے، تو یہ دو الف اس طرح لکھنے کے بجائے یہ اس طرح لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بن گیا اور آگے منا تو ویسے منا، اور یو مینو میں تو وہ پرابلم نہیں ہے کہ دو حمزہ اکٹھے آ رہے ہیں، اس میں تو ویسے ہی آ گیا تو ایز اٹ از رہے گا، ٹھیک ہے، یہ ویسے کا ویسے ہی رہے گا۔ اور جو یہاں پر بھی دو ہے نا، ایمانن، جیسے افعال ان کے وزن پر، تو یہ بھی ایمانن بن جائے گا۔ اور اس کا رول یہ ہے، اس کو مطلب مرج کرنے کا بھی رول یہ ہے کہ اگر جیسے دو ہے نا یعنی اگلا ساکن ہے، جیسے یہاں پہ بھی دونوں میں وہی کیس ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک منٹ، ہاں تو میں کلر ڈفرنٹ لے لوں، ہاں اب دیکھیں یہاں پر مطلب رول یہ ہے کہ اگر ایک الف ہے اس کے اوپر کوئی حرکت ہے اور آگے ساکن الف ہے، تو اس پر جو حرکت ہے نا اس کے مطابق ایک حرف علت آگے لے کے آئیں گے، ٹھیک ہے، اس کو مرج کرنے کے لیے حمزہ کے بارے میں یہ رول ہے۔ تو یہاں پہ فتحہ تھا تو فتحہ کے کمپیٹیبل بھی ایک الف ہی، فتح کے کمپیٹیبل بھی الف ہی ہوتا ہے، میں نے بتایا ہوا نا آپ کو کہ فتح کے کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ الف، اور کسرہ کے کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ یا، ٹھیک ہے، اور ضمہ کے کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ اگر ضمہ ہے تو اس کے کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ واو، ٹھیک ہے، یہ میں نے آپ کو بتائے ہوئے ہیں۔ تو یہاں پہ الف فتحہ کے کمپیٹیبل الف تھا تو ایک الف ہی لگانا تھا، تو وہ اس طرح اس فارم میں لکھا گیا، میں نے آپ کو بتایا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب جو یہاں پہ تو ویسے ہی خیر یؤمنو ایلو کے وزن پہ یؤمنو، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جو یہ اس کا مصدر تھا، ٹھیک ہے، اب یہاں پہ افعل یفعل، افعال، افعالا، لون افعال کہتے ہیں یا افعالا کہتے ہیں، مصدر چونکہ زیادہ تر حالت نصب میں بولا جاتا ہے اس لیے افعالا لکھا ہوا ہے، افعالا۔ اب یہاں پر دیکھیں، اب ہم نے ان کو بھی دو الف اکٹھے ہیں نا تو ان کو ایک کر کے لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں کسرہ ہے تو کسرہ کے کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ یا، ٹھیک ہے، تو پھر یہ
ایمانن بن گیا یہاں پہ، ٹھیک ہے، ایمانن سے یہ ایمانن بن گیا. آئی ہوپ کہ کلیئر ہو گیا ہوگا آپ کو. ٹھیک ہے، یہ آمنا کیوں بنا؟ کیونکہ اس کے فتحہ تھا اس کے اوپر، اور فتحہ کی وجہ سے ایک الف آ گیا، تو الف کو ہم نے اس طرح لکھ دیا. اور یہاں پہ چونکہ کسرہ ہے اس کے مصدر میں، تو کسرہ کے ساتھ پھر یا کمپیٹیبل ہوتی ہے، تو اس لیے ایمانن بن گیا وہ. ٹھیک ہے، اب استعمال یہ اس شکل میں ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ یہ کلیئر ہو گیا ہوگا انشاءاللہ. اچھا، تو یہ باب فعال میں ہی ہے جو ابھی ہمارا لفظ آیا یہاں پر سبق میں. تو یہ کیا ہے؟ آمنا. اب استعمالی یہ ہے، ٹھیک ہے، چینج کر کے. اصل میں یہ بن رہا تھا وزن پہ، لیکن اس کو چینج کر کے اس طرح استعمال ہوتا ہے. استعمالی یہ ہے الفاظ. آمنا یؤمنو، چونکہ دیکھیں اس کا وہ نہیں چینج ہوا، تو اس لیے اس کو جھٹکے سے ہی ہم پڑھ رہے ہیں. آمنا یؤمنو ایمانن، یہ ہے تین، ماضی، مضارع اور مصدر کا وزن. اچھا، اب اس میں اس کے تین معنی دیکھیں لکھے ہوئے ہیں. پہلا ہے آمنا، کسی کو امن دینا. اب دیکھیں وہ کیا تھا؟ امینا، جو خالی ثلاثی مجرد تھا نا، امینا. اور وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ لازم ہے خود امن میں ہونا، ٹھیک ہے، خود مطمئن ہونا. لیکن یہ چونکہ ہم نے ثلاثی مزید فی ہی میں ڈال دیا ہے، تو اب ہے کہ کسی کو امن دینا، خود امن میں نہیں ہونا بلکہ کسی کو امن دینا. رائٹ، وہی لازم سے متعدی میں بدل گیا ہے. پہلے جو ثلاثی مجرد تھا وہ لازم تھا خود امن میں ہونا، لیکن جب ہم نے اس کو ثلاثی مزید فی میں ڈالا، باب افعال میں ڈالا، تو یہ اس میں متعدی میں بدل گیا. ٹھیک ہے، کسی کو امن دینا. اچھا، اب اس کا مفعول جو ہے وہ بنفس ہی آتا ہے، یعنی کہ اس کے ساتھ، جیسے وَآمَنَهُمْ، اور اس نے امن دیا، ہم ان کو. آمنا، اس نے امن دیا، ہم ان کو. یہ فعل ہے، آمنا اس نے امن دیا، اور فعل کے ساتھ جو مفعول جڑا ہوا ہے وہ ایسے ہی ساتھ، مطلب فعل کے ساتھ جو بھی ضمیر جڑی ہوتی ہے مفعول بنتی ہے نا. ہمیں یہ تو ہمیں رول اچھے سے یاد ہو گیا اب. ٹھیک ہے، اور انہیں یعنی اس کے ساتھ کوئی پرپوزیشن نہیں لگتی. ٹھیک ہے. اچھا، اب کسی کی بات مان لینا، یہ ہے کسی کو امن دینا. ٹھیک ہے، کسی کی بات مان لینا. اب اس کے لیے لام کا صلہ آتا ہے، اس میں پرپوزیشن لگتی ہے لام کی اس کے مفعول کے ساتھ. یعنی جیسے دیکھیں، قل لا تعتذروا، کہہ دیجئے کہ تم عذر مت بناؤ. لن نؤمن، اب یؤمن سے فعل مضارع ہے نا، یؤمن یؤمنو یؤمنو یؤمنون یؤمنان یؤمنون. ٹھیک ہے، پوری گردان چلتی ہے. تو نؤمنو، نؤمنو متکلم کا جمع کا صیغہ بن گیا نا نون کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا، ویسے تو نؤمنو ہے نارمل، نؤمنو، لیکن ہم نے جب فعل مضارع کی گردان کی تھی نا، تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نارمل جو ہوتی ہے نا فعل مضارع کی حالت، وہ رفع کی ہوتی ہے. جیسے دیکھیں، فعل فعل یفعلو، لو، لام کے اوپر ضمہ آتا ہے. ٹھیک ہے، یفعلو یفعلانی یفعلون تفعلو تفعلانی تفعلون، آپ نے گردانے کی ہوئی ہے نا ساری. تو نارملی وہ ہوتی ہے ضمہ کے ساتھ، لیکن یہاں پر کیوں فتح آیا ہے؟ لن کی وجہ سے. ٹھیک ہے، لن کے بعد جو بھی فعل آئے گا فعل مضارع، اس کو یہ فتح دے دے گا، کیونکہ ماضی تو چینج ہی نہیں ہوتا نا. ٹھیک ہے، اور ویسے بھی لن جو ہے نا ہرگز نہیں، تو ہرگز نہیں یا تو ابھی کے لیے آ رہا ہے یا فیوچر کے لیے آتا ہے. اور بلکہ جب فعل مضارع، ہمیں پتہ ہے کہ ماضی اور مضارع، فعل مضارع ماضی اور مستقبل دونوں کے لیے آتا ہے، لیکن جب لن آ جائے تو وہ مستقبل کے ساتھ خاص ہو جاتا ہے، یاد رکھیے گا. تو لن نؤمنا، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، ہم ہرگز بات نہیں مانیں گے. جب لکم ہے تو اس کا مطلب ہے تمہاری، تمہارے لیے ہم ہرگز ایمان نہیں لیں گے، تمہاری بات نہیں مانیں گے. ل کا صلہ آئے تو اس کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے کہ کسی کی بات ماننا. اور اگر سیم لفظ بی کے صلے کے ساتھ آئے، دیکھیں پرپوزیشن بی آ گئی اس کے ساتھ. اب تین چیزیں ہم نے پڑھی ہیں. ایک ہے کہ کوئی پرپوزیشن آتی ہی نہیں، بنفسی یعنی خود ہی آ جاتا ہے، ایسے ہی آ جاتا ہے مفعول. ایک ہے کہ
لام کی preposition کے ساتھ آتا ہے اور ایک ہے کہ بی کی preposition کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب بی کی preposition کے ساتھ آئے گا تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایمان لانا، دل سے تصدیق کرنا کسی بات کی، ٹھیک ہے؟ خالی آئے تو اس کا مطلب ہے کسی کو امن دینا، لی کے ساتھ آئے، لام کے صلے کے ساتھ آئے تو اس کا مطلب ہے کسی کی بات ماننا، اور بی کے صلے کے ساتھ آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایمان لانا کسی پر، یعنی دل سے تصدیق کرنا، دل سے اس کو مان لینا۔ تو یہ سورہ بقرہ میں ہم شروع میں بھی پڑھا ہے، اس وقت میں نے اتنی ڈیٹیل نہیں بتائی تھی، نئی نئی کلاس تھی۔ الذین یؤمنون بالغیب، ٹھیک ہے، میں نے آپ کو تب یہ تفصیل نہیں بتائی تھی۔ تو یہ یہی جو ہے نا، دیکھیے یہ جو باب افعال میں جا کے یؤمنو ہوا، ٹھیک ہے، یؤمنو، یؤمنانی، یؤمنون، یؤمنون از جمع، جمع کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، یؤمنون، باب افعال سے۔ اچھا، اب آگے ہم چلتے ہیں اسی سے، جو اسی سے فعل امر بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آمنا یؤمنو، یؤمنو ہم پتہ ہے نا فعل امر کس سے بنتا ہے؟ فعل مضارع سے ہی بنتا ہے نا فعل امر، تو اس کو ہم لیں گے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں آگے چل کے فعل امر بھی دکھایا ہوا ہے انہوں نے، جی، یہ جو یہ تھا یؤمنو، ٹھیک ہے۔ اب ہمیں پتہ ہے کہ کیسے بنتا ہے اس کا، چلے یہی میں بنا کے دکھاتی ہوں آپ کو، ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ یؤمنو کیسے بنا ہوا ہے، کیا ہوتا ہے بھلا۔ اس کی ہم وہ ہٹاتے ہیں علامت مضارع ہے نا فعل امر بنانے کے لیے، تو علامت مضارع تو ہٹ گئی، ٹھیک ہے۔ اب بس یہی ہے، اس کو کیسے پڑھیں گے اب؟ اب نہیں پڑھا جا رہا نا، حمزہ کے اوپر سکون ہے، تو پھر ایک الف تو ہم نے لگا دیا، اور اس کے باب فعال میں، ایک منٹ، باب افعال میں اگر آپ کو یاد ہو، جب میں نے فعل امر آپ کو پچھلی کلاس میں دکھایا تھا اور جویریہ نے وہ پکچر بھی اس کی بھیج دی تھی، کہ اس میں نا ہمیشہ فتحہ ہی لگتا ہے، ریممبر؟ میں نے آپ کو صرف کہا تھا کہ ایک ایکسیپشن ہم نے پڑھا ہوا تھا، کہ ہم جب اس کو ہٹاتے ہیں علامت مضارع کو، تو اس میں اس کا جو اگلا ہوتا ہے نا، علامت مضارع ہٹا کے تو جو یہ سیکنڈ لیٹر اس کے حساب سے لگتا ہے، اگر یہاں فتح اور کسرہ ہو تو دونوں صورتوں میں کسرہ لگتا ہے، اور اگر ضمہ ہو تو ضمہ لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سب پہ کام کرے گا سوائے باب افعال کے، the only one exemption is باب افعال، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ جویریہ اگر آپ کلاس میں ہیں تو اس کو ذرا ٹیگ کر دیں دوبارہ، آپ نے پچھلی کلاس میں شیئر کیا تھا مجھے یاد ہے، اس میں گروپ میں نا، اس کو ذرا ٹیگ کر دیں دوبارہ تاکہ سب لوگ دوبارہ اس کو دیکھ لیں۔ اچھا، تو باب افعال صرف ایسا باب ہے کہ جس میں ہر صورت میں فتحہ ہی لگتا ہے، چاہے یہاں کچھ بھی ہو، ٹھیک ہے۔ چلیں، تو اب یہاں پہ فتحہ ہی اسی وجہ سے لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں وہ ہٹ گیا اور فتحہ لگ کے تو یہ کیا بن گیا، اور فتحہ کے پھر کمپیٹیبل لگے گا تو یہ آمن، جو یؤمنو تھا اس سے یہ ہٹا فتح، یہ سوری، یہ والا ہٹا، اور اس کے ایک ہم نے الف لگایا، اور پھر الف کے من کے بجائے الف کے کمپیٹیبل کیا آئے گی، حرف علت الف آئے گا، ٹھیک ہے، فتحہ کے کمپیٹیبل، تو یہ آمن بن جائے گا، آمن، اور ہم سکون تو اینڈ پہ دیتے ہیں آپ کو پتا ہے، ٹھیک ہے، تو آمن ایمان لا، یہ بن گیا آپ کا فعل امر۔ تو آمن، آمینہ، آمینو، ٹھیک ہے، بالکل اس طرح ہی گردان چلتی ہے۔ تو آمینو، آمن تو ایک بندہ ایمان لے کے آ، تصدیق کر دل سے، اور آمینو اس کی جمع کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب فائنلی میں آپ کو شارٹ کٹ اگر بتاؤں اس کا یاد رکھنے کا، تو اگر آمنو ہوگا یہ، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہوگا آمنو، وہ سب ایمان لائے، وہ فعل ماضی ہوگا، جیسے پیچھے ہم نے آمنہ بنایا تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آمینو ہوگا، میم کے نیچے کسرہ ہوگا، تو اس سے آپ سمجھ لیں کہ یہ فعل امر ہے، جمع کا صیغہ ہے، آمینو تم سب ایمان لاؤ، آمنو وہ سب ایمان لائے، وہ فعل ماضی کا جمع کا صیغہ ہوگا، آمینو تم سب ایمان لاؤ فعل امر ہوگا جمع کا صیغہ، ٹھیک ہے۔ اور ہاں یہ پہلے بھی ہم پڑھ
آمینو میں نے ڈیٹیل نہیں بتائی ہوگی، میں نے آپ کو نشانی ضرور تب بھی بتا دی ہوگی، یہاں پر بھی آ رہا ہے نا، یہ ہم پڑھ چکے ہیں آیت، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں دیکھیں، ٹھیک ہے، لیکن میں نے ایم شور کہ وہاں ڈیٹیل نہیں بتائی تھی کیونکہ نئی نئی کلاس تھی، اب تھوڑا سا جمنا شروع ہوئے ہیں تو میں نے کہا چلے میں ڈیٹیل بھی بتا دوں آپ کو۔ کما آمنا، دیکھیں یہاں آمینو ایمان لے آؤ یہ والا ہے جو فعل امر کا جمع، ٹھیک ہے، اور یہاں ہے کما آمنا، جیسا کہ ایمان لائے، فتحہ کے ساتھ، اور فتحہ کے ساتھ، یہ فعل ماضی ہے، جیسے میں نے کہا نا کہ اگر آپ اس کا صرف یہاں فتحہ چینج کر دیں گی تو یہ آمنا، آمنا، آمنو، یہ اس کا بنے گا، یہ فعل ماضی ہے آمنا، اور فعل ماضی کی نشانی کیا ہے کہ اینڈ پہ بھی فتحہ ہی آ رہا ہے فعل ماضی میں، تو آمنا، آمنا تسنیہ بنے گا، آمنو جمع بنے گا، ٹھیک ہے، تو وہ سب ایمان لائے، لیکن آمینو فعل امر ہے، ٹھیک ہو گیا، اب اس کو یہ بھولنا نہیں ہے آپ نے، اور اکثر یہ جو ہے نا لفظ ایسا ہے کہ بار بار آتا رہتا ہے قرآن پاک میں۔ اچھا، ہاں، اور جب کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، جیسے سب لوگ ایمان لائے، آمن الناس، جیسے ایمان لائے ناسو دوسرے لوگ، اور اس سے اسم الفاعل بنا ہے وہ مؤمن، اسم الفاعل کا مطلب ہے نہیں کام کرنے والا، ٹھیک ہے، مؤمن امن دینے والا، جیسے معلم تعلیم دینے والا، منہ جب لگتا ہے نا، روٹ ورڈ ہے حمزہ میم نون، اور اس کے پیچھے اگر ایک میم وما والا لگ جائے نا، میم کے اوپر وما آ جائے تو وہ کام کرنے والا ہوتا ہے، آپ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، جیسے معلم تعلیم دینے والا، مفتی فتویٰ دینے والا، مؤمن ایمان لانے والا، ٹھیک ہے، ایمان لانے والا، اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں۔ چلیں میرا خیال ہے کافی ڈیٹیل ہوگی، اب ہم واپس اپنے سبق کی طرف آتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو پہلے ہی لفظ کافی تفصیل طلب تھا، وَآمِنُوا، اور تم سب ایمان لاؤ، بیما، بی ساتھ بھی ہوتا ہے، ماں جو، اس کے ساتھ جو، یا اس پر جو، انزلتو، یہ بھی بہت دفعہ میں بتا چکی ہوں، اس کا روٹ ورڈ دیکھیں نون ز لام ہے جو کہ نازلہ بنتا ہے، لیکن یہ انزلہ یہ باب افعال میں داخل ہوا ہوا ہے، ٹھیک ہے، جیسے ادخلا اسی وزن پہ انزلہ، اور داخلہ کا مطلب داخل ہوا، انزلہ داخل کیا، اسی طرح نزلہ کا مطلب نازل ہوا، لیکن انزلہ کا مطلب نازل کیا، تو اس لیے ہم ترجمہ کریں نازل کیا، تو انزلہ، انزلہ، انزلو، انزلت، انزلتا، انزلنا، انزل، ٹھیک ہے، مطلب یہ وہ پورا جمع کا وہ پوری گردان چلتی ہے، تو پھر انزلتو اگر آپ پہچاننے کی کوشش کریں تو یہ فعلتو کے وزن پر ہے، ٹھیک ہے، آخر میں تا کے اوپر ضمہ، فعل ماضی کا جمع، سوری واحد متکلم کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے نا، فعلتو، فعلنا، تو یہ انزلتو، انزلنا، اس طرح ہوگا، انزلنا ہم نے نازل کیا، انزلتو میں نے نازل کیا۔ آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ گردانیں کتنی امپورٹنٹ ہے، آپ نے گردان یاد کی ہوئی ہے، اس کی اتنی زیادہ آپ کو پکی پہچان ہے کہ کون سا صیغہ ہے تو اس کا پھر کیسے ترجمہ ہے، انزلنا ہے تو کیسے آئے گا، انزلتو ہے تو کیسے آئے گا، انزلتا ہے تو کیسے ترجمہ آئے گا، ٹھیک ہے، یہ پڑھنا جو یہ جو ضمائر ہیں یہ اسی سے چینج ہو رہے ہیں نا، تو بہت اچھے، اگر آپ کو گردانیں بھی پکی نہیں ہیں تو ضرور پکی کریں، ٹھیک ہے، انزلتو میں نے نازل کیا، مصدقن تصدیق کرنے والا، ابھی میں آپ کو بتا رہی تھی کہ میم کے اوپر ضمہ ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا روٹ ورڈ تو صاد دال قاف ہے، ٹھیک ہے نا، روٹ ورڈ تو صاد دال قاف ہے، اور چونکہ یہاں پہ یہ آپ کو ڈبل زبر نظر آ رہی ہے، فتحتین، دو فتح نظر آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اسم ہے، ٹھیک ہے، تو کیسا پھر اسم ہے، اسم الفاعل ہے یہ، یعنی کام کرنے والا، فاعل کون ہوتا ہے، کام کرنے والا، لیکن یہ اسم الفاعل ہے، یعنی کام کرنے والے کا نام ہے، جیسے مفتی، جیسے معلم، وہ نام ہوتا ہے نا ایک پڑھا ہوا کہ وہ کام کرنے والے کو وہ نام دیا گیا ہے، تو معلم تعلیم دینے والا، مفتی فتویٰ دینے والا، کوئی کام کرنے والا، فاعل کون ہوتا ہے، کام کرنے والا، تو مصدق تصدیق کرنے والا، مکذب جھٹلانے والا، اس طرح سے، ٹھیک ہے، مجرم جرم کرنے والا، کیونکہ اس میں جیم را میم ہے روٹ ورڈ، تو یہ سارے جو میم کے اوپر ضمہ شروع میں آئیں یہ اسم الفاعل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تصدیق کرنے والا، مصدقن تصدیق کرنے والا،
लिमा, उसकी जो, ली के लिए, मा जो, माकुम तुम्हारे साथ है, तुम्हारे पास है, मा पास या साथ, जो तुम्हारे पास है यानी तुम्हारे साथ है, तुम्हारे साथ है यानी तुम्हारे पास है, एक ही बात है, ठीक है। मा का मतलब ऐसा साथ हमने पढ़ा हुआ ना, इसलिए आपको बता रही हूँ कि जुमले के हिसाब से हम उसको थोड़ा डिफरेंट तर्जुमा कर लेते हैं। और ईमान लाओ अ, उसके साथ जो, उस चीज के साथ जो अंजल तो मैंने नाजिल किया, और वो तस्दीक करने वाली है। वो चीज क्या नाजिल किया अल्लाह ताला ने? कुरान पाक, ठीक है। अब कुरान की बात हो रही है कि वो तस्दीक करने वाला है, मुसद्दिक है, तस्दीक करने वाला है। तस्दीक करना क्या होता है? कि सच्चा कहना। लिमा उसको जो, माकुम तुम्हारे पास है। तुम्हारे पास क्या था? ये किसको बात कर रहे हैं अल्लाह ताला? बनी इसराइल को कर रहे हैं ना। या बनी इसराइल, जो पिछली आयत पे शुरू हुआ था ना। तो बनी इसराइल कौन है? जिनके पास सारे अंबिया आए, और सारे अंबिया में से आखिरी कौन थे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ठीक है। तो ईसा अलैहिस्सलाम पर जो कुछ नाजिल हुआ, या पीछे मूसा अलैहिस्सलाम पर जो कुछ नाजिल हुआ, वो था ना उन बनी इसराइल के पास, ठीक है। तो जो तुम्हारे पास है, यानी जो जो बाइबल है, जो तौरात वगैरह है, ओल्ड और न्यू टेस्टामेंट जो है, उनकी तस्दीक करने वाला है। क्योंकि यहाँ कुरान में, कुरान कैसे उनकी तस्दीक करता है? कि कुरान में जिक्र है तौरात का, जबूर का, इंजील का। तो जो कुछ तुम्हारे पास है ना, उसमें अल्लाह ताला ये कुरान जो मैंने अभी नाजिल किया है, ये उसकी तस्दीक करता है, उसको बताता है कि हाँ ये सच्ची किताबें हैं जो अल्लाह ने नाजिल की हैं। लेकिन अब यहाँ पे तो वो बात नहीं है। लेकिन वो कुरान ये भी बताता है कि उनमें चेंजेस क्या क्या आ गए हुए हैं। आगे इंशाल्लाह हम तफसील में पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसमें जो जो सच्ची सच्ची बातें हैं बाइबल में, तौरात, इंजील, जबूर में, वो भी कुरान बताता है कि अल्लाह ने ये चीज नाजिल की थी। आई एम सॉरी। और जो फिर उन्होंने चेंजेस के लिए, कुरान ने वो भी सर्च करके बता दिया, ठीक है। तो इसलिए ये मुसद्दिक है, तस्दीक करने वाला है, सच्ची बातों की तस्दीक करने वाला, और झूठी बातों के बारे में भी खबर देते हैं कि ये लोगों ने अपने हाथों से लिख के साथ में शामिल कर लिया हुआ है। तो बहरहाल अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ईमान लाओ। बनी इसराइल को कहा जा रहा है यहाँ पे, तुम सब ईमान लाओ उस पर जो मैंने नाजिल किया। क्या? यानी कुरान। और वो तस्दीक करने वाला है उस चीज की जो तुम्हारे पास है ऑलरेडी, ठीक है। यानी तुम्हारी किताबों की भी ये तस्दीक करने वाला है। इससे तुम्हें पता चल जाना चाहिए ये कोई नई चीज नहीं है, उसी अल्लाह की तरफ से आया है, जिससे अल्लाह की तरफ से हमारी किताबें आई हुई हैं, ये तुम्हें पता चल जाना चाहिए। अच्छा, तो फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वला, और ना, तकूनु, तुम सब हो जाओ, तुम सब बन जाओ। और ये काना, हमने पिछली दफा गर्दान शेयर कर दी है ना। कौला, काना, बिल्कुल उसी पैटर्न पे था। काना, काना, कानू, ठीक है। उससे पहले मुबारे बनता है काना से यकूनु, काना यकूनु। तो यकूनु से फिर तकूनु, तुम सब हो जाओ, ठीक है। यकूनु, यकूनानी, यकूनूना, मादे मुदारे दोनों की किरदानें शेयर हुई हुई हैं। जरूर उनको बार बार रिपीट करके, अगर कोई उस गर्दान को भी टैग कर दे जरा दोबारा, तो सबके लिए सहूलत हो जाएगी। इस वीक में आप लोग रिवाइज कर लें, जो अच्छे से साथ हमारे चल रहे हैं और वो सीखना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इस गर्दान को भी रिवाइज कर लें। तकूनु, तुम सब हो जाओ, अव्वल काफिरिन, पहले काफिर, यानी कि पहले ही इसके इनकार करने वाले तुम ही मत बन जाना। ये बनी इसराइल को कहा जा रहा है कि बाकी तो जो ऐसे लोग हैं जिन पे कोई किताबें नाजिल ही नहीं हुई, चलो उनको तो टाइम लगे समझने में, कुरैश ऐसे थे, उन वो तो टाइम लें, क्योंकि उनके पास तो नबी आने की कोई सुन्नत ही नहीं थी, कोई उनको पता ही नहीं था किताब क्या होती है और शरीयत क्या होती है। लेकिन तुम्हें तो पता है, तो तुम इसके पहले इनकार करने, अव्वला पहले, काफिर इनकार करने वाले मत बन जाना, भी इसके साथ, इन इसके, इस कुरान के पहले इनकारी तुम मत बन जाना, इस पर ईमान ले आओ। बल्कि अल्लाह ताला कह रहे तुम सब ईमान ले आओ, ठीक है। कितने प्यारे तरीके से देखें अल्लाह ताला समझा रहे हैं। वला तश्तरू, और ना तुम बेचो। अब तश्तरू जो है, इसमें भी अगर आप देखें तो शीन तारा वैसे नजर आ रहा है, ब्लैक में लिखा हुआ, ठीक है। बेचो, ता का उन्होंने लिखा हुआ है तुम, और वाओ अलिफ जो है ब्लू में, इसका मतलब है सब, जमा के लिए, ठीक है। मैं अगर ये भी आपको डिक्शनरी से खोल के एक मिनट दिखाऊं, इसका पेज चेंज कर लूं। जी। अ, हाँ,
अच्छा पिछले पेज पे अ, ये ये रहा। ठीक है, इसका रूट वर्ड असल में शीन रॉ या है। ठीक है, असल में जो रूट वर्ड है शीन रॉ या है, शरा। और ये दुआद लिखे ना, ये बाब दौर आबा से है। जैसे मैं अभी सामिया, मैंने आपको अच्छे से डिटेल में बताया ना कि जो 3 लेटर वाले सुलासी मुजर्रद होते हैं उसके 6 बाब होते हैं, तो उसमें से एक सामिया है और एक दौर आबा है। तो शरा या यशरियु ऐसे बनता है एक्चुअली। लेकिन वही चूंकि या है वो वीक लेटर है, तो उसमें चेंज करके इसके मुताबिक हम हरकत देते हैं। तो वो अलिफ मतलब अलिफ आनी चाहिए ना, इसको हटा के। और ये भी बताया हुआ है कि या थोड़ा स्ट्रांग होता है, तो इसलिए वो ना अपनी हरकत तो खो देता है लेकिन रहता है मौजूद वहां पे, हटता नहीं है, थोड़ा सा स्ट्रांग है या जब एंड पे आए तो ये शराब बन गया। ठीक है, शरा अलिफ आया ना इसकी जगह, तो अलिफ इस पढ़ने में इस शक्ल में आ गया यहाँ पर, ये वाला। ठीक है, शरा यशरी। बहरहाल इसकी डिटेल में मैं भी नहीं जा रही, आपको होपफुली समझ आ भी रही होगी। शरा यशरी शराअन इस्तेमाली, इस तरह से इस्तेमाल इस तरह होता है, असल इस तरह है। ठीक है, एनीवेज। अच्छा, तो इसका शरा का मतलब ही होता है सौदा करना, और सौदे में देखें बेचना खरीदना दोनों आता है ना। ठीक है ना, सौदा क्या होता है कि कोई बेच रहा है कोई खरीद रहा है, तो शरा की ये मानिए बेसिकली। अच्छा तो वो कह रहे हैं कि जो चीज बेचते हैं वो बिनफसी ही आती है, यानी उसके साथ कोई प्रपोजिशन नहीं आती। लेकिन इसके बदले में जो चीज हासिल की जाती है उस पर ब की प्रपोजिशन आती है। ठीक है, जैसे मिसाल दी है वशरऊहु बिसमनिन बख्सिन, वशरऊहु, शरऊ उन्होंने बेच दिया। अब बेच हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डायरेक्ट इसके साथ कोई प्रपोजिशन नहीं है, इसके साथ देखिए ये मफरूल जो ना डायरेक्ट आ गया हुआ है। कि इसको बेच दिया, शरऊ उसको बेच दिया। जो चीज बेची जाती है वो मफूल होती है ना, ठीक है, तो वो डायरेक्ट आती है। उसको बेच दिया उन्होंने, उन सब ने। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। बी बी थमनिन बख्सिन, तो कीमत के बदले, जिस चीज के बदले होती है उसके साथ ब का सिला आता है। ठीक है, जो हासिल किया जाता है। अब अच्छा, तो जो हमारे सबक में वर्ड लफ्ज आया है ना, वो है बाबे इफ्तिआल से। जैसे बाबे इफ़आल है ना, एक बाब मजीद फीही का, उसमें खाली हमजा ही एक्स्ट्रा लगा होता है, लेकिन इसमें 2 लेटर एक्स्ट्रा लगे हैं, हमजा भी और ता भी। ये 2 लेटर एक्स्ट्रा लगते हैं इसमें। ठीक है, तो इफ्ताला, यहाँ तो इफ्ताल में आपको एक यहाँ पे भी अलिफ नाज, ये तो वो है मस्दर है। बाब इफ्ताल मस्दर है इफ्ताला। और जवेरिया अगर आप वो भी टैग कर दें जहाँ पे आपने अबवाब के नाम सिर्फ भेजे थे ना, तो वो भी सहूलत रहेगी। देखिए पिछली क्लास में सुभान अल्लाह जो हमने पढ़ा था वो आज सारा दोबारा रिपीट हो रहा है, सारा दोबारा रिपीट हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर बार बार आप सुनते रहेंगे और बार बार कोशिश करेंगे, अगर आपको ऐसा अभी भी लग रहा है ना कि भूल रही हैं चीजें, भूल रही हैं, तो आपने हिम्मत नहीं हारनी। आप देखेंगे कि रिपीट होंगी चीजें, रिपीट होंगी, तो फाइनली तो हम इंशाल्लाह पक्की हो ही जाएंगे ना। तो अगर वो अबवाब वाले भी टैग कर दें आप, सादिया ने भेज दिया, बारकल्लाहु फीकी सादिया ग्रुप में। तो अबवाब के नाम तो वो इफ्ताला यफ्ताइलु ऐसे है उसका वजन। तो इश्तराया ऐसे बनता है। ठीक है, इसमें एक हमजा भी शुरू में आएगा और एक ता का भी इजाफा होगा। ठीक, तो ये असली है। और चेंजेस के बाद वही जो मैंने चेंजेस अभी आपको एक्सप्लेन की, कि जो या है एंड पे तो इसकी ट्रीटमेंट करनी पड़ेगी, और इसके पीछे वाला जो लेटर फतहा है उसके एक कंपैटिबल हरकत वो हरफ इल्लत लेकर आते हैं जो कि अलीफ बनता है। और चूंकि ये या जो है थोड़ा स्ट्रांग होता है, अपनी हरकत तो हटा देता है ये वाली, लेकिन रहता है एग्जिस्टेंस में, तो लिखने में लिखा रहा साथ, लेकिन उसकी प्रोनाउंसिएशन खत्म हो गई, ये इश्तरा बन गया। ठीक है, इश्तरा। और ये यश्तरियू था, तो ये यश्तरी ही रह गया, क्योंकि इसकी भी कंपैटिबल कसरा की कंपैटिबल या ही होती है, तो ऑलरेडी या ही है, तो इसी को रखा फिर, यानी इसके ऊपर ही वो सुकून आ गया। इश्तरा यश्तरी इश्तराअन। जो या है ना असल का, है ना, वो मस्दर में जाके हमजा में कन्वर्ट हो जाता है, ये भी रूल है। ठीक है, इश्तरायन कहीं नहीं आप देखेंगे, इश्तराअन जहां पे भी एंड पे या हो तो मस्दर बनाते हुए वो हमजा में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, याद रखिएगा इस्तेमाल में।
تو اشترا یشتری یہ اس کی اصل شکل ہے جیسے یہ استعمال ہوتا ہے. اور اس میں بھی یہ ہے کہ کسی چیز کے بدلے کوئی چیز حاصل کرنا، خریدنا. کسی چیز کے بدلے کوئی چیز حاصل کرنا یعنی خریدنا. جو چیز خریدتے ہیں وہ بھی نفس ہی آتی ہے، اور بدلے میں جو چیز دی جاتی ہے اس پر با کا صلہ آتا ہے، آلموسٹ جیسے ابھی ہم یہاں پہ بات کر رہے تھے پیچھے شرح میں. ٹھیک ہے، جو چیز بدلے میں حاصل کرتے ہیں اس پہ با کا صلہ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اولئک الذین اشتروا، الذین اشتروا الضلال، کیونکہ اس کو ویسے تو اشتروا ہوتا، لیکن چونکہ ملانا ہے آگے تو واو کو ضمہ دے کے ملایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اشتروا کیسے، اس کو دو آگے ساکن آگے تو کیسے ملاتے پھر اس کو سکون دے کے ملایا جا رہا ہے، اور سوری ضمہ دے کے ملایا جا رہا ہے. وہ لوگ جنہوں نے بیچ دیا. آگے جب بی آپ کو نظر آ رہا ہو نا، یعنی اشترا کا لفظ آیا ہے اور آگے آپ کو ایک لفظ پہ بی بھی نظر آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہاں پہ آپ نے اشترو جو ہے نا یہ آپ نے کیونکہ اس کے بدلے یہ دیا اور یہ لیا، یہ آپ یاد رکھیں. ٹھیک ہے. تو اشترو یعنی انہوں نے لے لی، یعنی انہوں نے خرید لی. اس طرح پھر ہم ترجمہ کریں گے. اور بی کا صلہ جس کے ساتھ آئے گا اس کے بدلے ہوتا ہے، اس کے ساتھ یعنی. تو یہ چیز دی جا رہی ہے اور یہ چیز حاصل کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. جس کے ساتھ ب کا صلہ آتا ہے وہ چیز حاصل کی جا رہی ہے اس کے بدلے میں. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز جو ہے وہ یہ لی جا رہی ہے پھر. نہیں، یہ اس کے ساتھ یعنی اس کے ساتھ اس کو لے لیا، حاصل کر لیا اس کو اس کے ساتھ یعنی اس کو دے کر. ٹھیک ہے نا. جنہوں نے گمراہی کو لے لیا اس کو دے کر، اس کے بدلے. بی کا مطلب بدلے جیسے، یا اس کے ساتھ اس کو خرید لیا. ٹھیک ہے. چلیں واپس چلتے ہیں، کافی ڈیٹیل ہوگی آج تو. یہاں پر ہم آتے ہیں، دیکھیں. تو تشترو اشترا تھا تو اب وہ گردان پوری چل رہی ہے تو تا کا مطلب تم. ٹھیک ہے. اب آپ کو پتہ چل گیا. روٹ ورڈ میں آپ اپنے شین تا را نہیں بولنا، روٹ ورڈ شین یا را ہی ہے. شرا سوری، شین را یا شرا. ٹھیک ہے. یہ روٹ ورڈ ہے، لیکن تا کیوں آیا ہوا ہے؟ یہ باب افتعال میں ہے تو اس وجہ سے آیا ہوا ہے، اور یا اس کی ڈراپ ہو گئی ہوئی ہے جب جمع میں آئے گا. ٹھیک ہے. آپ نے مجھے اس طرح اس کا روٹ ورڈ بتانا ہے نیکسٹ کلاس میں جب میں پوچھوں گی تو. ولا تشترو، اور تم سب مت بیچو، یعنی کیونکہ بی آیاتی میری آیات کے بدلے. میں نے کہا تھا نا کہ ب جو ہے یعنی یہ اس کے بدلے، اس کو دیا جا رہا ہوتا ہے، اس کے بدلے میں کچھ لیا جا رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے کہ میری آیتوں کے بدلے ثمنا قلیلا، تھوڑی قیمت، یعنی تھوڑی قیمت تم حاصل کر رہے ہو. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ کوئی صلہ نہیں آیا تو یہ تشترو ثمنا قلیلا، تم تھوڑی قیمت مت خریدو میری آیات کو دے کر. جس کے ساتھ بی آتا ہے نا اس کو دیا جا رہا ہوتا ہے وہ چیز دے کے، جو بغیر کسی پرپوزیشن کیا ہے وہ چیز لی جا رہی ہوتی ہے. یہ کانسیپٹ سمجھ لیں آپ. یہ بیچنا خریدنا جو ہے نا پھر وہ اس جملے کے حساب سے لگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو سامانن قلیلن کو تم مت حاصل کرو، تھوڑی سی قیمت مت حاصل کرو. کس کے بدلے؟ دینا کیا ہے بدلے میں؟ آیات، میری آیات. تو لکھا ہوا ہے کہ تم میں سب مت بیچو میری آیات کو تھوڑی سی قیمت کے بدلے. تھوڑی سی قیمت تم حاصل کر رہے ہو اور میری آیات کو دے رہے ہو. جیسے وہاں تھا نا کہ گمراہی کو تم لے رہے ہو، تشترو الضلالۃ بالہدی، ہدایت کے بدلے ہدایت کو دے رہے ہو اور گمراہی لے رہے ہو. تو یہاں پہ ہے کہ تھوڑی سی قیمت لے رہے ہو اور آیات کو دے رہے ہو. ٹھیک ہے. تو یہ خریدنا لینا آپ کو سودے کے معنوں میں سمجھ آ گیا. تو میری آیات کو تھوڑی سی قیمت کے بدلے مت بیچو. وَإِيَّایَ، اور صرف مجھ سے ہی. یہ صرف کہاں سے آ گیا ہمیں پتہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر کہنا ہے کہ مجھ سے ڈرو تو مجھ خالی یا ہے نا، مجھ سے ڈرو. لیکن وہ یا خالی، یہ یا جو ہے نا یہ وہ ہے جیسے یہاں پہ ہوتا ہے نا فتقونی، یہ یا بیسیکلی یہاں پہ اگر آ جاتا، دیکھیں ڈرو یہ ہے فعل امر. ٹھیک ہے. یہ فعل امر ہے، اتقو ڈرو. اور یہاں پہ اگر لگ جاتا نا ایک یا، تو فتقونی اس کا مطلب ہو جاتا ہے کہ مجھ سے ڈرو. ٹھیک. مجھ سے ڈرو. لیکن جو ہے نا ڈرتا تو رہے گا انسان،
डरने का असल में हुक्म देना असल में ये नहीं है कि डरो, ये हुक्म नहीं है। इम्पोर्टेंट ये नहीं है कि तुमने डरना है, इम्पोर्टेंट ये है कि किससे डरना है। ठीक है, मुझसे डरना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सिर्फ अल्लाह से डरना है। तो इसलिए इसको शुरू में लाना था। अब शुरू में लाना था तो खाली चूंकि ये जमीर मुत्तसिल है, ये जुड़कर ही आती है, तो अब यहाँ शुरू में लाके किसके साथ जोड़े? तो इसके लिए ईया की इसको चेयर दी गई है, ईया के साथ इसको जोड़ दिया गया। ये बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है जो हमने सूरह फातिहा में पढ़ा था। ठीक है, उसमें क्या था कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन। ठीक है, इय्याका नाअबुदु, ठीक, इय्याका नाअबुदु था ना वहां पे। तो मैंने आपको बताया था तब भी कि नाअबुदु ये फेले मुदारे है, ठीक है ना, नाअबुदु फेले मुदारे है। तो नाअबुदु हम इबादत करते हैं, और आगे एक का लग जाता, जो जुड़ने वाली जमीर होती है, जमीर मुत्तसिल, ये का, नाअबुदु का, हम तेरी इबादत करते हैं। परफेक्ट ग्रामर स्ट्रक्चर था, बिल्कुल नॉर्मल स्ट्रक्चर ऐसा ही होता है कि फेल फाइल होता है और मफऊल उसके बाद में आता है कि किसके ऊपर काम हो रहा है। ठीक है, हम इबादत करते हैं तेरी, हम तेरी इबादत करते हैं। लेकिन इबादत करना इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत सारे लोग इबादत करते हैं, तो हम भी इबादत करें, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। किसकी इबादत करनी है वो इंपॉर्टेंट है। सिर्फ तेरी इबादत करते हैं हम। तो ये क को शुरू में लाया गया, ठीक है। लेकिन जब का ऐसे कैसे शुरू में आ जाए, खाली ये तो जुड़ के ही आता है किसी के साथ, तो ईया लगाया गया वहां पर। और फिर उसका तर्जुमा हो गया कि सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। ठीक, तो जब हम ये बोले ना, तो आप जरा देखें कि इसके सिर्फ ग्रामर स्ट्रक्चर बदला गया है सिर्फ इम्पोर्टेंस शो करने के लिए। अब यहाँ पर भी सिर्फ मुझसे ही डरना है, अपने बॉस से नहीं डरना, यानी अब फकर से नहीं डरना, दूसरी चीजों से नहीं डरना, किससे डरना है? सिर्फ, सिर्फ अल्लाह अकबर। लोगों से डर के झूठ नहीं बोलना, लोगों के डर से गलत चीजें अडॉप्ट नहीं करनी, मुआशरे के डर से लोग क्या बात करेंगे, मैं ये करता हूँ फलां क्या कहेगा, फलां क्या कहेगा, ना ना ना, किसी से नहीं डरना, सिर्फ मुझसे ही डरना है। कुछ भी गलत करते हुए सोसाइटी से नहीं डरना कि अगर मैं ये नहीं करूंगी तो फलां क्या कहेगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हमें समझ दे दे कि हम सिर्फ अल्लाह से ही डरे। स्पेशली जहाँ पे अल्लाह की जो है ना वो पामाल हो रही हैं, हुदूद, अल्लाह के कवानीन हम तोड़ रहे हैं लोगों के डर की वजह से। अल्लाह ताला हमें हिदायत दे, अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, अल्लाह ताला हमें मजबूत करे कि हम सिर्फ अल्लाह से डरें, लोगों से ना डरें, किसी भी से ना डरें। या से आपको पता चलना चाहिए कि अल्लाह कह रहा है सिर्फ मुझसे ही डरो। और वैसे नून के नीचे जो कसरा है ना, इसका भी मुझसे है इसमें तर्जुमा, लेकिन बाहर निकाल के और उसकी जो है ना जो है, देखिए, सिर्फ मुझसे ही, तुम सब मुझसे डरो, दो दफा उन्होंने कर दिया ना। मैंने आपको कॉन्सेप्ट भी बता दिया कि यहाँ से हटाने के लिए भी नून के नीचे वैसे होता नहीं है नॉर्मल, यहाँ देखें नून पे फतहा है ना, जब भी आता है जमा का नून, ठीक है, तो फतहा होता है। लेकिन सिर्फ यहाँ पे आपको कसरा नजर, यहाँ पे भी देखें कसरा है, तो जहाँ कसरा है ना आप वहां पहचान जाए कि यहाँ एक या था, जो कि ये देखें यहाँ पे बिल्कुल वही पैटर्न है। शायद इतनी डिटेल में पिछली दफा मैं नहीं बता पाई थी आपको, जो मैंने इसको अभी वजाहत कर दिया उसकी, ठीक है, मुझसे ही वाली। तो इसमें मुझ का कॉन्सेप्ट होता है नून के नीचे कसरा का, क्योंकि यहाँ पे एक या होती है, आप समझ लें। अगर यहाँ पे ना भी शुरू में आई हो ना, मतलब अगर खाली इसको बाहर निकाल के या के साथ ना भी जोड़ना हो, तो फिर भी यहाँ मुझ का कॉन्सेप्ट होगा। ठीक है, याद रखिएगा। तो ये खफीफ करने के लिए हटा देते हैं, और यहाँ पे तो वैसे ही उसकी इंपॉर्टेंस के लिए उसको इधर या के साथ जोड़ दिया गया है। तो अल्लाह ने पहले भी कहा कि सिर्फ मुझसे ही डरो, और यहाँ पे भी कहा कि सिर्फ मुझसे ही डरो। ठीक है, अब ये रहाबा और इत्तकू में क्या फर्क है, ये क्लास ऑलरेडी बहुत लंबी होगी इंशाल्लाह। तो हम अगली क्लास में इसको थोड़ा सा और डिस्कस करके फिर आगे चलेंगे। आज एक ही क्लास, एक ही आयत हो पाई है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है कि कुछ ऐसी चीजें जो ये वाला भी बहुत रिपीट होता रहता है इस तरह कुरान पाक में, और आमीनू भी, और ये भी रिपीट होता रहता है। ठीक है, तो ये दोनों ऐसी चीजें थी हमने तफसील से समझ ली हैं। अल्लाह ताला हमारे लिए आसान करे कि हम इनको अपने जहन में रखें और जहाँ जहाँ आए। और जो इसमें असल मकसद है इस इन आयात का, जो लेसन है इसमें हमारे लिए, अल्लाह ताला हमें उसको पूरा करने की तौफीक अता फरमाए कि अल्लाह की आयात को नहीं बेचना, अल्लाह के कवानीन को नहीं बदलना,
اللہ سے ہی صرف ڈرنا ہے، اور اس پہ ایمان لانا ہے، اس پہ پکے سچے دل سے، اور ویسے تو بنی اسرائیل کے لیے ہے، لیکن ہم سب کے لیے بھی ہے یقیناً اس میں لیسن۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، آمين يا رب العالمين۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔